अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं आपके साथ शहरबानो आवान। बुलेटिन में खुशामदीद। आगाज करते हैं घोटकी से, जहां वजीर आजम इमरान खान ने नून लीग और पीपी क़यादत को बड़ी पेशकश कर दी। पैसा दो, जान छुड़ाओ। वजीर आजम इमरान खान का कहना है, नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी लूटा हुआ पैसा वापस करें तो हम इनकी जान छोड़ देंगे। मुल्क का पैसा लिए बगैर किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। इमरान खान ने पीपल्स पार्टी के ट्रेन मार्च पर भी कड़ी तनकीद की। हिज़्ब इख्तिलाफ को एहतजाज के लिए एक बार फिर कंटेनर देने की पेशकश भी उन्होंने कर दी। मैं आज आपको चैलेंज देता हूं कि आप जो मर्जी करना चाहते हैं करें, हमने आपको नहीं छोड़ना। आपके पास सिर्फ एक रास्ता है, पैसा वापस करें कौम का, फिर हम आपको छोड़ेंगे। कंटेनर हमारा तैयार है डी चौक के लिए, उधर आ जाए, धरना भी दे दे बेशक। ये जो आज सारा ड्रामा हो रहा है, जब इनके ऊपर हाथ डाला जा रहा है, चोरी खतरे में नहीं आई, जमहूरियत खतरे में आ गई। ट्रेन मार्च शुरू हो गई चोरी बचाने के लिए। 2,000 रुपया दे के लोगों को बुलाना पड़ता है ट्रेन रेलवे स्टेशन पे, और फिर उनसे भी करप्शन कर देते हैं। 2,000 की बजाय 200 रुपया दे देते हैं उनको। शरीफ बरादरान कहते थे जरदारी करप्ट है, जरदारी और उसके बेटे वो कहते थे वो करप्ट है। आज वो दोनों जमहूरियत बचाने के लिए इकट्ठे होने की कोशिश कर रहे हैं। सब कुछ सूबों के पास चला गया है। फेडरल गवर्नमेंट तो वैसे ही बैंकरप्ट है। ये जो सबसे ज्यादा सिंध में जुल्म की सियासत है, इतना खौफ ज़दा कर देते हैं कि लोग डरते हैं किसी और को वोट देने से। ये अब हमारी जंग है कि इस सिंध के अंदर हमने सिंध को तब्दील करना है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर एनालिस्ट अदनान आदिल साहब। अदनान साहब, पैसे वापस करने की ऑफर अभी तक फवाद चौधरी ही कर रहे थे, लेकिन आज वजीर आजम ने पहली बार ये ऑफर की है। कैसे देखते हैं आप इस ऑफर को? मेरा ख्याल है इमरान खान साहब जो हैं एक दरमियानी रास्ता निकाल रहे हैं। एक रास्ता तो ये है कि अदालतों में केस चलें, अगर साबित हो जाए वो मुजरिम करार पाएं, वो जेल में जाएं और जो उनकी जायदाद है वो जब्त हो। और दूसरा रास्ता ये है कि उनको एक ऑर्डिनेंस के जरिए बिल्कुल माफ़ कर दिया जाए, जो कि एनआरओ कहलाता है, जैसा जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुआ था। अब इमरान खान ने एक दरमियानी रास्ते की बात की है कि आप कुछ पैसा जो है नैब से तय कर लें। चेयरमैन नैब को ये इख्तियार है कि वो अगर कोई मुलजिम जो है ये कहे कि मैं इतने पैसे देने के लिए तैयार हूँ, तो वो उसको प्ली बार्गेन का ऑप्शन दे सकता है और अदालत उसे अप्रूव करती है। तो फिर उनको ये फ़ायदा होगा कि वो होंगे तो वैसे सज़ा याफ्ता ही, वो कानून की नज़र में सज़ा याफ्ता होंगे। और प्ली बार्गेन जो है एक तरह से एतराफ़ जुर्म होता है और उन पे 10 साल के लिए नाअहली की सज़ा भी हो जाएगी, लेकिन उन्हें जेल नहीं काटनी पड़ेगी। जो भी शख्स प्ली बार्गेन करेगा उसे जेल नहीं जाना पड़ता, उसे कुछ पैसे जो हैं वो नैब के हवाले करने पड़ते हैं। अब जो नवाज शरीफ साहब हैं वो तो ताहयात नाहल करार पा चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट उन्हें ताहयात नाहल करार दे चुकी है। उनके लिए इस ऑप्शन में कोई अट्रैक्शन हो सकती है, लेकिन मुश्किल ये होगा उनके लिए कि वो जो अपनी दौलत तो शायद बचा लें, कि बहुत सा पैसा जो इस वक्त नज़रों में नहीं है वो बचा लें और कुछ पैसा नैब को दे दें, लेकिन उनकी सियासत नहीं बचेगी। उनकी जो बेटी है मरियम नवाज, उनको सियासी तौर पे बहुत सेटबैक होगा। मतलब तो ये है कि आप अपने जुर्म को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आपने जुर्म किया है और अब इसके बाद आप प्ली बार्गेन करने के लिए जा रहे हैं। तो ऐसी सूरत में ये ऑप्शन जो नवाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को दिया गया है, अगर इसको कबूल करते हैं इस ऑफर को, तो फिर तो सियासी मुस्तकबिल तो दोनों का बड़ा डैमेज हो जाएगा। बिल्कुल बहुत डैमेज होगा। देखिए नवाज शरीफ तो ताहयात नहल हो चुके हैं, तो उनके लिए तो अब सियासत में वैसे ही टेक्निकली कोई रास्ता नहीं है, लेकिन उनकी बेटी की सियासत मुतासिर होगी, मरियम नवाज के लिए मुश्किल होगी। और उधर अगर जरदारी साहब इस डर से कि हो सकता है कि उनको सज़ा हो जाए और उनको फिर लंबी जेल काटनी पड़े और बहुत ज़्यादा उनकी तमाम जायदाद जब्त हो जाए, वो प्ली बार्गेन कर लें, लेकिन उससे फिर बिलावल जरदारी की सियासत जो है बहुत ज़्यादा मुतासिर होगी, एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। तो अब देखना ये होगा कि ये दोनों पार्टीज़ जो हैं किस तरह रिस्पॉन्ड करती हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि इमरान खान पे कुछ हलकों की तरफ से खासा प्रेशर है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के लिए कुछ ना कुछ रियायत दी जाए, तो इसलिए वो ये दरमियानी रास्ते की बात कर रहे हैं और प्ली बार्गेन की हम बातें सुन रहे हैं कि शायद नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान जो है इस तरफ माइल हो सकता है। मुझे नहीं मालूम कि जरदारी ख़ानदान के लिए ये ऑप्शन जो है कितनी वायबल होगी, क्योंकि इससे बिलावल भुट्टो के सियासी मुस्तकबिल पे बहुत बुरा असर पड़ेगा। अदनान साहब आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब साहिबा ने। मरियम साहिबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इमरान खान साहब ने तो आपको बड़ी ऑफर कर दी है, क्या आप प्ली बार्गेन की ऑफर पर जाएंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मेरा सवाल इमरान साहब से ये है कि वो प्ली बारगेन की ऑफर कर किसको रहे हैं और किस हैसियत में कर रहे हैं। वजीर आजम तो प्ली बारगेन की ऑफर नहीं कर सकते, और दूसरी बात किस इल्जाम में, किस बात में प्ली बारगेन करें। लेकिन ये मुझे जरूर पता है कि उन्होंने ये बयान सिर्फ इसलिए दिया क्योंकि 12 रुपए पेट्रोल महंगा हो गया है, जो उनकी कारकर्दगी के ऊपर एक सवालिया निशान उठाता है। और अपोजिशन को वो उसी दिन बहुत ज्यादा तनकीद करते हैं जिस दिन उन्होंने अवाम का तेल निकालना हो या अवाम के ऊपर महंगाई का बम गिराना हो। और ये 12 रुपए जो पेट्रोल प्राइस इंक्रीज और 25% जो बिजली का टैरिफ इंक्रीज होने वाला है अगले 1-2 दिनों में, तो ये इस तरह की और तकारीर करेंगे ताकि अपनी कारकर्दगी से जानबूझकर, अपनी कारकर्दगी से इंटेंशनली नजर हटाकर एक दफा फिर वही करप्ट का झूठा नैरेटिव अवाम को दिया जाए। ये तमाम बुजरा भी करेंगे। आपने देखा आज फवाद चौधरी साहब का भी ट्वीट आया। तो ये इनकी एक स्ट्रैटेजी होती है कि जिस दिन उन्होंने अवाम के ऊपर बम गिराना होता है उस दिन ये अपोजिशन को और भी ज्यादा तनकीद करते हैं, क्योंकि असल में अपनी कारकर्दगी से नजर हटाने का मसला होता है। और दूसरी बात, सबसे ज्यादा तो ये प्ली बारगेन की बात करें और ऑफर करें तो अपने सीधे हाथ पे जो काबीना में बिठाया होता है, ब्रीफिंग दे रहे होते हैं जहांगीर तरीन साहब, और अपनी बहन से करें, क्योंकि जो 200 बिलियन का दावा किया था, अगर जहांगीर तरीन और हलीमा बाजी से पैसे वापस और प्ली बारगेन कर लें तो कम से कम एक वादा जो अवाम से किया था कंटेनर पे वो पूरा हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं करेंगी क्योंकि जहांगीर तरीन से इनकी पार्टी फंड होती है और हलीमा बाजी के फ्लैट जो है वो इनके असल में अपने फ्लैट। अच्छा, मरियम औरंगजेब साहिबा, अब चूँकि मियाँ साहब इस वक्त इलाज की गर्ज से जेल से तो बाहर हैं, उनका इलाज हो रहा है। कल हमारी बात हो रही थी बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब से, तो उन्होंने कहा था कि नून लीग के लिए हौला हाथ होता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए सख्त हाथ होता है। इन तमाम हालात में जबकि अब आपको ऑफ़र भी कर दी गई है प्ली बारगेन की, तो अब नून लीग का मौक़िफ़ क्या है, नून लीग का स्टैंड क्या होगा आगे? ये मैं एतजाज़ एहसन साहब की इज्जत करती हूँ, लेकिन एतजाज़ एहसन साहब वही हैं जिन्होंने बाद में माफ़ी मांगी और कुलसूम नवाज शरीफ साहिबा की सेहत के ऊपर सियासत की और कहा कि जिस क्लिनिक में वो हैं, पहले कहा कि वो उनकी डेथ पहले ही हो गई है, फिर कहा कि जिस क्लिनिक में है वो कोई क्लिनिक ही नहीं है, और फिर जो आपने देखा बाद में माफियाँ भी मांगी। तो दूसरी बात कि मेरा सवाल फिर वही है कि इमरान साहब चेयरमैन नैब हैं या वजीर आजम पाकिस्तान है। दूसरी बात, प्ली बारगेन वो नवाज शरीफ साहब को किधर कर रहे हैं? 2 हाई कोर्ट के फैसले हैं और जो तीसरा फैसला उनके खिलाफ आया है जिसके अंदर प्रस्यूम लिखा हुआ है, अस्यूम किया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब ने करप्शन की है, किसी जगह पे 1 रुपए की करप्शन साबित नहीं हुई। तो मुझे पहले तो ये बता दें कि जो वजीर आजम जो कि तर्जुमान नैब बने हुए हैं और चेयरमैन नैब बने हुए हैं, वो ये किससे बात कर रहे हैं? पहले तो क्लैरिटी उनको चाहिए, और दूसरी क्लैरिटी उनको चाहिए कि मुझे बताया जाए अवाम को कि जहांगीर तरीन और हलीमा बाजी के खिलाफ कार्रवाई किस वक्त शुरू करेंगे। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका मरियम औरंगजेब साहिबा, आपने हमें वक्त दिया। अदनान आदिल साहब, आपका भी शुक्रिया। खान साहब की सियासत नैब से शुरू होकर नैब पर ही खत्म हो जाती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का वजीर आजम को जवाब, दावा किया इमरान खान बदउनवानी के खात्मे के लिए संजीदा नहीं, वो सिर्फ अपने सियासी मुखालफिन को निशाना बनाना चाहते हैं। इल्ज़ाम लगाया कि सिंध के अवाम के हुकूक छीनने के लिए सेलेक्टेड हुकूमत को लाया गया है। रतो डेरों में मीडिया से गुफ्तगू में उनका मज़ीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। खान साहब को सिर्फ अपना सियासत चमकाना है। खान साहब की सियासत ही नैब से शुरू होता है और नैब पे ख़त्म होता है। जैसे ही हर सेलेक्टेड हुकूमत को बिठाने में और चलाने में नैब ने एक अहम किरदार अदा किया है, वैसे ही खान साहब की सिलेक्टेड हुकूमत को बिठाने में और चलाने में नैब का एक अहम किरदार है। खान साहब तो बिल्कुल सीरियस नहीं है अब करप्शन को ख़त्म करने के लिए या करप्शन का मुकाबला करने के लिए। वो सिर्फ अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ झूठी केसेस बनाते हैं। खान साहब की सिलेक्टेड हुकूमत इसलिए बिठाया गया कि अवाम से उनके हुकूक छीना जाए, सूबे से उनके वसाइल छीना जाए, और पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची वालों को बड़ी खुशखबरी सुना दी है। 162 अरब रुपए के मेगा पैकेज का ऐलान कर दिया है। 18 मंसूबों में पानी, ट्रांसपोर्ट, सीवरेज के मंसूबे शामिल हैं। पानी बचाओ मुहिम भी चलाई जाएगी। जी हाँ, सर्कुलर रेलवे के लिए भी जापान से मदद ली जाएगी। वज़ीर आज़म ने मजीद क्या ऐलान किए, जानते हैं अशरफ खान के इस रिपोर्ट में। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कराची का मास्टर प्लान। कराची जिस तरह आप ऊपर जहाज में आए तो ऐसे लगता है कि पूरा कंक्रीट का स्लैब पड़ा हुआ है ऊपर। वजीर आजम इमरान खान ने अपने तीसरे दौरे कराची में 162 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान कर दिया। मेगा सिटी में बनेंगे 18 मेगा प्रोजेक्ट्स। नया मास्टर प्लान 2047 भी बनाया जाएगा। स्पेशल पैकेज हमने ओवरऑल तैयार किया है अपनी रिसोर्सेज से। 162 अरब
रुपए का पैकेज है, जिसमें जो हमारे प्रोजेक्ट्स प्रपोज हैं वो 18 हैं। ट्रांसपोर्ट के 10 मंसूबे, सीवरेज के निजाम की बेहतरी के लिए 7 मंसूबे, K4 के मंसूबे की 50% रकम भी विफाकी हुकूमत अदा करेगी। 2 साल से खटाई में पड़ा ग्रीनलैंड बस मंसूबा भी मुकम्मल होगा। विफाक 8 अरब रुपए देगा। यही नहीं, कराची के ट्रांसपोर्टर्स के लिए स्कीम लाई गई है। ट्रांसपोर्टर्स 500 बसें बैंक से आसान कर्जे लेकर खरीद सकते हैं। सूद विफाकी हुकूमत अदा करेगी। अदायगी की मुद्दत 6 साल होगी। कराची में ट्रैफिक जैम का मसला हल करना है। विफाकी हुकूमत ने फैसला कर लिया, हैवी ट्रैफिक लियारी एक्सप्रेसवे पर भी चलेगी। ट्रैक्स को बेहतर करने के लिए 2 अरब रुपए दिए जाएंगे। कराची सर्कुलर रेलवे की बहाली के लिए चाइना के बजाय अब जापान की एजेंसी जायका से दोबारा मदद ली जाएगी। अशरफ खान, समा, कराची। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है, पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने पिछले 10 सालों में कराची के लिए कुछ नहीं किया। हालात सबके सामने हैं। बोले, कराची को संवारने की जिम्मेदारी सिंध हुकूमत की थी, जो अदा नहीं की गई। जो कराची का इशू है, ये सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, बट अनफॉर्चुनेटली क्योंकि जो हालात हैं वो गवर्नमेंट जीतती है इंटीरियर सिंध से, कराची को जो उसने ट्रीटमेंट 10 साल में दिया वो अब सबके सामने है। स्ट्रक्चर में डिटीरिएशन आई है कराची में। पाकिस्तान आगे बढ़ ही नहीं सकता जब तक कराची प्रोग्रेस नहीं कर। इसका एक्चुअली नुकसान सिर्फ कराची के लोगों को नहीं हुआ, ये सारे पाकिस्तान को इसका नुकसान हुआ। इन्वेस्टमेंट यहाँ आनी थी वो और कहीं चली गई। थरपाकर गए थे कि हमने सेहत कार्ड्स देने, क्योंकि सबसे पीछे रह गया थरपाकर और बच्चे मरते हैं। हमारी कमिटमेंट है कराची के लिए 200 अरब रुपया सीधा सूबों को चला जाता है, सिंध का अपना शेयर पूरा आ जाता है। कराची की डेवलपमेंट सारे पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। ये एक हमारे मुल्क में अजीब चीज़ है कि कच्ची आबादियाँ सारे पाकिस्तान में, एक तरफ कच्ची आबादियाँ और कराची में सबसे ज़्यादा है। एयरपोर्ट के इर्द गिर्द एक दायरे में बिल्डिंग्स ऊपर नहीं जा सकती, वो नोटिफाई करें। बाकी सारी जगह इजाज़त होनी चाहिए बिल्डिंग जितनी भी ऊपर जाए, बचाने के लिए अपनी बाकी स्पेसेस प्लान कर रहे हैं, वो कर भी सके हम, तो उसके लिए पूरी तैयारी करें। जो भी आपको मदद चाहिए इम्प्लीमेंटेशन में, तो मैं आपके लिए हाजिर हूँ। बातें, दावे और तारीख पे तारीख के बाद फिर एक नया ऐलान। वफाकी हुकूमत की जानिब से कराची के लिए ऐलान करदा रकम में 8 अरब रुपए ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट पर भी लगाए जाएंगे। लेकिन आखिर काम कितना हुआ? 2016 से शुरू होने वाला मंसूबा आखिर कब मुकम्मल होगा? समा के नुमाइंदे मोहम्मद अली हफीज से मजीद जान लेते हैं। अली, बताइएगा कितना काम रह गया, कितना पैसा लग गया है इस प्रोजेक्ट में अभी तक? जी बिल्कुल, कराची वाले इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिर बेहतरीन पब्लिक अवामी ट्रांसपोर्ट जो है उसका अहम तरीन मनसूबा जो साबिक नवाज शरीफ की हुकूमत में शुरू हुआ था, ग्रीन लाइन बस मनसूबा कब मुकम्मल होगा। ऐलानात तारीख पर तारीख दी जा रही है। 2016 में ये मनसूबा शुरू हुआ था, कहा जाता कि 17 में मुकम्मल होगा, 17 गुजर गया, फिर कहा गया कि 18 में मुकम्मल होगा, 18 गुजर गया। लेकिन अब एक नई तारीख जो है वो सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म जो इमरान खान है, इन्होंने 8 अरब रुपये देने का मजीद कहा है। उसके बाद दिसंबर 2019 में ये मनसूबा मुकम्मल होगा। लेकिन अब तक जो है सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत के दरमियान जो लड़ाई चल रही है, जो बातें की जा रही हैं, पहले कहा था कि सिंध हुकूमत बसें देगी, लेकिन अब सिंध हुकूमत के बजाय वफाकी हुकूमत ने खुद कहा है कि वो बसें लेके आएगी। कराची वाले सफ़र कर रहे हैं, 80% काम मुकम्मल हो चुका है। सरजानी से ये बस ट्रांसपोर्ट ग्रीन लाइन मनसूबा शुरू हुआ, जो टावर तक जाना है, लेकिन गुरु मंदिर तक ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो बस सर्विस है, मनसूबा जो है ग्रीन लाइन का, ये मुकम्मल हो चुका है। लेकिन अभी भी जो है तवज्जो नहीं दी जा रही। कराची वाले वही तबाह हाल बसों में सफ़र कर रहे हैं। इससे पहले भी पीपल्स पार्टी जो है 150 रुपये का लेके आई थी कि पहला वो कराची पैकेज लेके आई थी। अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी ऐलान किया है कि वो भी 162 अरब रुपये जो है कराची के लिए ऐलान कर दिया है। लेकिन अमली तौर पे काम नहीं हो रहा। कराची वाले परेशान हैं। इस बस सर्विस कब शुरू होगी, इंतजार पे इंतजार हो रहा है। तारीख पर तारीख दी जा रही है, लेकिन कराची वाले सफर तो कर रहे हैं, पर न जाने ग्रीन लाइन पर सफर कब करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका अली हफीज, आपने हमें अपडेट किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कराची पैकेज पर शहर कायद वालों का मिला जुला रद्द अमल सामने आया है। शहरी कहते हैं तालीम और सेहत पर पहले काम किया जाए, ऐलानात तो सिर्फ ऐलानात होते हैं। जो लोग बेरोजगार, मतलब जिनके घरों के अंदर लाइट नहीं है, गैस नहीं है, आजकल आपको पता है गैस का कितना मसला है, सबसे पहले ये उस पर हल होनी चाहिए। जो उन्होंने ऐलान करा है अच्छा ऐलान है, लेकिन पहले उनको इस चीज़ों को देखना चाहिए। मेरे ख्याल से तो तालीम, सेहत, अस्पतालों में आप जाके देखें, और भी जो कारोबार के कुछ ज़राए हैं उनको जो भी हैं
سورسز مارکیٹیں وغیرہ اس طرح کی بنائی جائیں جو لوگوں کی توڑی گئی ہیں، اور تاکہ جو ہے نا ڈیولپمنٹ ہو تو انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ سب سے پہلے اس کو شہر کو صاف کرنے میں لگانا چاہیے، اور جو گندگی وغیرہ ہے نا، کیونکہ گندگی وغیرہ دور ہو جائے گی تو صحت آئے گی۔ اعلان ہی ہوتا ہے، خرچ ہوتے ہوئے تو کم ہی دکھتا ہے۔ 162 میں سے اگر 62 بھی ہو جائیں خرچ، تو میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ کراچی کچھ اور ہی نظر آئے گا۔ سندھ میں جس ضلع سے 70% گیس نکلتی ہے وہ گھوٹکی ہے۔ یہاں 250 گیس کے کنویں ہیں۔ پچھلے 10 سالوں میں یہاں 234 ارب روپے گیس رائلٹی کی مد میں آئے، لیکن ضلع گھوٹکی حال سے بے حال ہے۔ سندھ کی 70% گیس یہاں گھوٹکی سے نکلتی ہے، اس ڈسٹرکٹ سے۔ تقریباً 250 کنویں ہیں، 250 گیس کے کنویں یہاں گھوٹکی میں صرف پھر لیں اور آپ دیکھیں کہ وہ ڈسٹرکٹ جو سب سے آگے ہونی چاہیے تھی، یا یونیورسٹیز ہونی چاہیے تھی، بہترین سکول ہونے چاہیے تھے، انڈسٹریل زونز گیس کے اوپر ہونی چاہیے تھی، وہ سب سے پیچھے رہ گئی۔ 234 ارب روپیہ گیس کی رائلٹی آئی ہے سندھ کے اندر پچھلے 10 سالوں میں۔ 10 سالوں میں اگر گھوٹکی کو واقعی وفاق سے رائلٹی کی مد میں 237 ارب روپے ملے ہوتے تو وہاں دودھ کی نہریں بہہ رہی ہوتی، لیکن قدرتی وسائل سے مالا مال گھوٹکی کے بنیادی مسائل ہی کبھی حل نہ ہوئے۔ شہری کہتے ہیں کہ وزراء نے خود پر لگانے کے بجائے شہر پر پیسے لگائے ہوتے تو گھوٹکی پیرس بن گیا ہوتا۔ ایک شہری کا شکوہ آپ کو سناتے ہیں۔ یہ ایم این اے ایم پی اپنے بنگلوں اور فارم ہاؤس پہ لگاتے ہیں، اگر یہ اپنے ہمارے شہروں میں لگاتے تو شاید یہ سارا پیرس بن جاتا۔ یہ اپنے ایم پی ایز اور ایم این اے جتنے بھی ہیں من پسند لوگوں کو دیتے ہیں اور اپنی رہائش گاہ اور اپنی عیاشیوں پہ پیسہ خرچ کرتا ہے۔ کوئی ایمانداری سے اگر یہ جو 265 ارب بتا رہے ہیں آپ لوگ، یہ اگر ایمانداری سے ڈیوائیڈ کیا جائے نا اور اس کو شہروں میں لگایا جائے تو قسم میں کہتا ہوں کہ سارا ملک ہمارا شاہکار اور امیر ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں سعودی سے بھیک مانگنے کی، کوئی چائنا کی ضرورت نہیں ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد۔ آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم عمران خان افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پرانے پرائم منسٹر سے میں اس طرح فرق ہوں کہ میں وہ پرانے پرائم منسٹرز اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے تھے، تو وہ فرمان دے دیتے تھے کہ اچھا یہ کر دو، وہ کر دو، یہ اس کو بھی پیسے دے دو، اشرفیوں کی تھیلی ادھر بھی پھینک دو۔ لیکن کیونکہ میں ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کا پرائم منسٹر ہوں، اس لیے مجھے ذمہ دار ہونا پڑتا ہے کہ ایک بجٹ بنتا ہے، اس میں پیسے ہوتے ہیں، وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں پرائیورٹی کے مطابق۔ تو میں یہ کہنے ان پرنسپل مزدوروں کو میں بالکل سمجھتا ہوں کہ جو مہنگائی ہے ان کی تنخواہیں بڑھنی چاہیے۔ ہیلتھ کارڈ، انشاءاللہ ہیلتھ انشورنس پاکستان میں چاہتا ہوں کہ سارے جتنے بھی اس ملک میں تنخواہ دار اور کمزور طبقہ ہے سب کو ہیلتھ کارڈ ملنا چاہیے، کیونکہ اس سے کوئی مشکل وقت نہیں ہوتا ایک گھرانے پہ کہ اگر گھر میں بیماری ہو اور پیسہ نہ ہو گھر میں اس بیماری کا علاج کرنے کے لیے۔ یہ ایک انسان سب سے بے بس فیل کرتا ہے اس ٹائم پہ۔ لہٰذا یہ جو ہیلتھ انشورنس ہم نیچے سے شروع کر رہے ہیں سب سے غریب طبقوں پہ، خاندانوں پہ، کہ 7,20,000 روپے کی ایک خاندان کے پاس ایک ہیلتھ انشورنس کارڈ ہو، یہ شروع ادھر سے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ بڑھتی جائے گی۔ لیکن میں آپ کو تب کنفرم کروں گا جب میں وہ فائنانس منسٹر سے ڈسکس کروں گا کہ پیسہ ہے ہمارے پاس دینے کے لیے، کیونکہ میں آپ سے کوئی جھوٹے وعدے نہیں کرنا چاہتا، میں وہ ڈرامہ نہیں کرنا چاہتا یہاں آ کے کہوں کہ جی تالی بجوا لوں کہ جی عمران خان کر رہا ہے اور بعد میں پتہ چلے کہ پیسہ ہی نہیں ہے اس کے لیے۔ جو شیخ صاحب جو آپ نے شروع میں بات کی کہ انگریز جو ہمارے لیے جو ریل کی پٹڑی چھوڑ کے گیا تھا، تو بجائے اس کو بڑھانے کے جو ساری دنیا میں بڑھی ہے، پاکستان میں اس سے بھی 2000 کلومیٹر ہم کم چلے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یعنی 2000 کلومیٹر جو انگریز پٹڑی بنا کے گیا تو اس سے کم ہے آج۔ اور یہ ہم سب کے لیے یہ کیا پیغام ہے اس ملک کو، کیونکہ ریل استعمال کرتا ہے عام آدمی ساری دنیا میں، یہ ایک عام آدمی کا سفر ہے ریل پہ،
اور یہ پیسے والے لوگوں گاڑیاں چلاتے ہیں, ان کو موٹر ویز کی ضرورت ہے, لیکن عام آدمی ساری دنیا کے اندر ریلوے پہ ٹریول کرتا ہے. اور یہ ایک ملک کی پرائرٹی شو کرتی ہے کہ بجائے یہ کہ ایک معاشرہ نچلے طبقے کی سہولتیں پیدا کرے, وہ صرف ایلیٹ کے لیے زیادہ پیسہ خرچ کرتا ہے. دیکھیں مثلا 100 روپیہ ہے ملک میں خرچ کرنے کے لیے. ملک کی پرائرٹی کا تب پتہ چلتا ہے کہ وہ 100 روپیہ اگر ٹوٹل خرچ کرنا ہے تو وہ 100 روپیہ کس طبقے کے لیے خرچ کرتا ہے. پاکستان کی آج تک تاریخ یہ ہے کہ وہ جو 100 روپیہ ہے اس کی اکثریت چلی جاتی ہے ایلیٹ کلاس کے اوپر. آپ اس کا نتیجہ دیکھ لیں کہ پیسے والے لوگوں کے لیے انگلش میڈیم سکولوں پہ کتنا خرچہ ہے, اردو میڈیم سکولوں پہ کتنا خرچہ ہے, دینی مدرسوں پہ کتنا خرچہ ہے, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ملک کی پرائرٹی کدھر ہے. پھر انگریزی میں ہوتا ہے امتحان سول سروس کا, سب سے امپورٹنٹ امتحان ہوتا ہے جس میں نوجوان اپنے فیوچر دیکھنا چاہتے ہیں. تو کتنے لوگوں کو موقع ملتا ہے, ہمارے جو سٹوڈنٹس ہیں کتنوں کو موقع ملتا ہے کہ اس امتحان میں شرکت کر سکے سول سروس کے. اسی طرح یہ جتنی بھی ہسپتال دیکھ لیں, اگر پیسہ ہے تو اچھا علاج ہے, نہیں تو سرکاری ہسپتال. اور سرکاری ہسپتال جو انگریز چھوڑ کے گیا تھا وہ نیچے گرتے گئے ہیں. اب اچھا علاج ہے تو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ہے. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو میں جب نیا پاکستان کی بات کرتا ہوں ایک نئی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ 100 روپے میں سے اکثر جو زیادہ پیسہ خرچ ہو کہ ہم نچلے سے جو لوگ پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اوپر کیسے لا سکتے ہیں. اور یہ ہوتا ہے مہذب معاشرہ. اور یہ چائنا نے کیا تھا. چائنا نے اپنے نچلے طبقے کو اوپر اٹھا کے اور وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. اور ہم نے ابھی تک ہمارا اوپر کا طبقہ امیر ہوتا گیا ہے اور نیچے جو طبقہ ہے ان کی جو سٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ بلکہ نیچے چلی گئی ہے. بر صغیر میں ہم سب سے پیچھے رہ گئے. تو میں اس لیے آج خاص طور پہ آیا تھا یہاں شیخ صاحب کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ جو ریلوے کا جو انسان جو ٹریول کرتے ہیں ریلوے پہ وہ ہماری عام پبلک ہے. ایک تو عام پبلک کے لیے ہم نے اس کو بہتر کرنا ہے. دوسرا سڑکوں کے اوپر اگر پریشر اتارنا ہے تو ہمیں ریلوے کی اپنی ریلوے کو ڈیولپ کرنا ہے. اپنی جو سارے ملک میں جو پٹڑیاں ہیں ان کو بڑھانا ہے. جو ML1 کی بات کر رہے ہیں یہ ایک انقلاب آ جائے گا پاکستان میں. اگر کراچی سے پشاور تک اگر ML1 بن جاتی ہے تو اس سے جو ملک کو معاشی طور پہ فائدہ ہے, جو ٹریول کے اندر لوگوں کے آسانی ہو جائے گی اور خاص طور پہ عام انسان کے لیے آسانی ہو جائے گی, تو وہ ایک انقلاب ہے. اور پھر جو فریٹ کی آپ نے بات کی کہ یہاں مافیا بیٹھا ہوا ہے تیل والا جو کہ صرف ٹرانسپورٹ سڑکوں کے اوپر وہ ٹینکرز کا مافیا ہے, اور جو اصل سستا ٹریول ہے فریٹ کے لیے وہ ٹرین ہے. اس کے اوپر تو یہ میں فوری جا کے, یہ تو میرا وعدہ ہے آپ سے کہ فوری جا کے میں نے منسٹری آف پیٹرولیم کو کہنا ہے کہ ہماری ٹرینز استعمال کریں فریٹ کے لیے. وہ سستا بھی ہے, سڑکوں کے اوپر بھی کم ٹریفک ہے, اور ریلوے کو بھی فائدہ ہوگا جو کہ اب تک لاس میں جو نقصان میں جا رہی تھی, خسارے میں جا رہی تھی ریلوے, اور اس خسارے کو ختم کرنے کے لیے جتنا بھی نفع بناتی جائے تو ریلوے کو ہمیں اٹھانے میں آسانی ہوگی. میں شیخ صاحب آخر میں آپ کو اس چیز کے اوپر خراج تحسین پیش کرتا ہوں جس محنت سے آپ پاکستان کی ریلوے کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور جو آپ محنت کر رہے ہیں. میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور میں آپ کو پورا یقین دلواتا ہوں کہ آپ کے ساتھ پوری طرح میں مدد کروں گا, کیونکہ میرا یہ ایمان ہے کہ جب تک جتنی ریلوے کی ہماری سٹینڈرڈز اور ٹریول بڑھتا جائے گا ہمارے عام لوگوں کے لیے آسانی ہوگی, ہمارے سڑکوں کے اوپر سے پریشر اترے گا, اور وہ ایک ایسا ٹریول ہے جو کہ آخر میں ٹورزم میں ہمیں بڑا مدد کرے گا. جو پاکستان کے اندر جو آگے ہم دیکھ رہے ہیں نئے پاکستان میں ٹورزم میں بہت بڑا پوٹینشل ہے. یہ اللہ نے اس ملک کو آپ کو اندازہ نہیں کہ ٹورزم میں کیا کیا چیزیں دی ہیں. ہمارے یہاں حکمران جو تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا پاکستان کی کتنی اللہ نے کیا کیا خوبصورت دی ہے, کہ جن کی چھٹیاں ساری لنڈن میں ہوتی تھی ان کو کیا پتا کہ پاکستان کو اللہ نے کیا کیا چیزوں سے نوازا ہے. تو ٹورزم کے لیے بھی ہمیں ٹرینز کو ڈیولپ کرنا ہے.
اور اس میں بھی شیخ صاحب میں آپ کی پوری مدد کروں گا کہ ہماری جتنی بھی اب جال پھیل جائے ٹرینز کا سارے پاکستان میں، جو کہ ہمارے ہر طرح وہ ملک کے اندر مدد کرے گی. اور اس کے اندر ہم پوری مدد لیں گے چائنا سے. اس وقت جو سب سے دنیا میں آگے ٹرین ٹیکنالوجی میں ہے وہ چائنا ہے. چائنا سب کو پیچھے چھوڑ گیا ہے، اور میں انشاءاللہ جا رہا ہوں اپریل کے اینڈ میں بھی، اور اس میں بھی میں آپ کے لیے پوری طرح جو ML1 بھی اور باقی بھی جو پاکستان میں ہم ٹیکنالوجی میں چاہتے ہیں، ٹرین ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا، وہ انشاءاللہ چائنا کی ہم پوری مدد مانگیں گے. بہت بہت شکریہ. افتتاحی تقریب لاہور میں وزیر اعظم پاکستان خطاب کر رہے تھے جنا ایکسپریس ٹرین کی. وزیر اعظم عمران خان نے نئی ٹرین کا افتتاح بھی اب کرنا ہے. پرانے وزرائے اعظم خود کو بادشاہ سلامت سمجھا کرتے تھے. عمران خان کا اپنے خطاب میں یہ کہنا تھا تنخواہ دار طبقے کو ہیلتھ انشورنس کارڈ ملنا چاہیے. آپ سے جھوٹے وعدے نہیں کرنا چاہتا، عمران خان کا یہ کہنا تھا. اور اپنے خطاب میں انہوں نے وزیر ریلوے کو شاندار خراج تحسین بھی پیش کیا. وزیر اعظم نے وزیر ریلوے شیخ رشید کو خراج تحسین بھی پیش کیا، اور اس وقت تقریب کے مناظر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں ریلوے کے ٹریکس میں اضافہ کرنا ہوگا. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے مگر اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. نارتھ کراچی سیکٹر 11H میں حاملہ خاتون اور نوجوان کے زخمی ہونے کی وجہ کیا بنی؟ سما نے پتہ لگا لیا ہے. کاشان اقرار سے شادی کرنا چاہتا تھا. دونوں کے درمیان 2 روز پہلے بھی جھگڑا ہوا تھا. مزید جانیں گے چیف کرائم رپورٹر احمد رحمان خان سے. جی احمد، بتائیے گا معاملہ کیا ہے؟ جی بالکل، کل ایک انوکھا واقعہ پیش آیا تھا فائرنگ کا کہ ایک فلیٹ میں نارتھ کراچی میں فائرنگ ہوئی جس میں ایک حاملہ خاتون اور ایک نوجوان زخمی ہوا تھا. اس فائرنگ کے بارے میں پولیس یہی تفتیش کر رہی تھی یہ گولی کس نے چلائی ہے اور یہ واقعہ کیا پیش آیا ہے، کیونکہ اس کے گھر والے بھی کچھ نہیں بتاتے تھے. اب سما نے پتہ لگایا ہے کیونکہ پولیس کی جانب سے بھی اس کیس میں پیش رفت سامنے آئی ہے، اور یہ سامنے آیا ہے کہ 2 روز پہلے اقرا اور کاشان کا جھگڑا ہوا تھا، اور وہ اس بات پر کہ کاشان اقرا سے شادی کرنا چاہتا تھا. اقرا ایک حاملہ خاتون ہے جو کہ گزشتہ 9 مہینے سے کاشان کے گھر پر رہ رہی تھی، اور کاشان کی بہن اقصا کی یہ دوست ہے جو کہ اقصا نے بیان بھی دیا ہے. اور گزشتہ روز ان کے درمیان ہونے والا جھگڑا اتنا بڑھ گیا کہ کاشان نے اپنے والد اشرف کی پستل سے جو ہے وہ فائرنگ کی، جس سے پہلے خاتون کو گولی ماری، جس سے یہ حاملہ خاتون اور اس کے جو بچہ تھا وہ جو ہے وہ اس میں جاں بحق ہوا ہے. جبکہ خاتون جو ہے وہ ان کی حالت ابھی خطرے سے باہر نہیں بتائی جاتی ہے کیونکہ وہ ICU میں ایڈمٹ ہے، اور کاشان نے اپنے بھی گولی ماری، ایسا بیان جو ہے وہ اقرا اقصا کی جانب سے جو ہے وہ دیا گیا ہے. ابھی زخمی خاتون کا بیان نہیں سامنے آیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ڈاکٹرز نے منع کیا ہے کہ اس خاتون کا بیان نہیں لیا جا سکتا. ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا احمد رحمان خان. آپ نے ہمیں آگاہ کیا کہ کاشان اقرا سے شادی کرنا چاہتا تھا. ملتان میں میٹرو پل جھڑنے لگا، بھاری پتھر گرنے سے ایک شخص زخمی ہو گیا. مزید تفصیلات جانیں گے سما کے نمائندے امجد ملک سے. جی امجد ملک، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس بارے میں؟ جی بالکل، ملتان میں جو میٹرو منصوبہ تھا 28 ارب روپے سے زائد کی خطیر رقم اس کے اوپر لگائی گئی، جو کہ اب ناقص مٹیریل کے استعمال کے باعث یہ جو پل ہے یہ ٹوٹنے لگا ہے، جھرنے لگا ہے. ماضی میں بھی اس طرح کے بڑے واقعات سامنے آئے. آج ملتان میں 6 نمبر چوگی کے قریب جو میٹرو پل کا کچھ حصہ ہے اچانک نیچے گر جاتا ہے، جس سے بھاری پتھر نیچے گرتے ہیں. جو ساتھ ایک جو ٹریفک تھی اس کے میں ایک جو گاڑی ہے، پتھر گرنے سے ایک شخص بھی زخمی ہو گیا. گاڑی کے تمام شیشے بھی ٹوٹ گئے ہیں، اور بھاری پتھر سے جو قریبی لوگ وہاں سے گزر رہے تھے ان کو بھی بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. وہ بال بچ گئے کیونکہ ایک بوسر روڈ ایک اہم ترین یہ ملتان کی سڑک ہے اور جہاں پہ بہت زیادہ ہیوی ٹریفک ہوتی ہے. بہت شکریہ آپ کا. روپے کی قدر کم ہونے سے مہنگائی بڑھ گئی. وزیر اعظم کے مشیر برائے تجارت نے عوام کو مہنگائی برداشت کرنے کے لیے صبر کی تلقین کر دی ہے. وزارت صنعت کے ادارے پر ٹاک میں تقریب سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عبدالرزاق داؤد کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اب کاروبار صرف 22 خاندانوں تک محدود نہیں، اب 22,000 سے زیادہ خاندان کاروبار میں موجود ہیں. چین کو گدھوں کی برآمد کے سوال کا جواب دینے کے بجائے انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے. روپی تو بریک ہو گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جب روپی بریک ہوتا ہے تو وہ مہنگائی ہوتی ہے، تو یہ ہمیں تھوڑی دیر کے لیے برداشت کرنا پڑے گا.
साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के मेडिकल टेस्ट में दिल की बाईं शरेयान के सही काम न करने का इंकशाफ हुआ है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब के मुताबिक डॉक्टर्स ने नवाज शरीफ की ECG में बेतरतीबी पर भी तशवीश का इजहार किया है। आपको बताएं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म के टेस्ट की रिपोर्ट जो आई है उसमें बाईं शरेयान के सही काम न करने का इंकशाफ हुआ है। नवाज शरीफ के टेस्ट में ये सामने आया है कि बाईं शरेयान काम नहीं कर रही, दिल की शरेयान काम नहीं कर रही। इसी पर अपडेट हासिल करेंगे आरिफ मलिक से। जी आरिफ मलिक, ये बताइएगा कि टेस्ट की रिपोर्ट सामने आई है, क्या चीज़ें इसमें सामने आई? जी अभी तक टेस्ट की रिपोर्ट तो सामने नहीं है, अलबत्ता ये तर्जुमान मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये बयान जारी किया गया है कि जो दिल की शरेयानें हैं वो ठीक काम नहीं कर रही, इस वजह से उन्हें प्रॉब्लम्स आ रही हैं। आज उनके जो टेस्ट है वो कुछ सही नहीं। ECG जब उन्होंने किया तो उनकी जो हार्ट बीट थी वो काफी तेज थी, उसको नॉर्मलाइज करने के लिए मुख्तलिफ टेस्ट किए जाएंगे और 1 हफ्ते बाद इसका मुकम्मल टेस्ट किया जाएगा और ये जदीद मशीन के जरिए किया जाएगा। होल्टर और इको टेस्ट जिसे कहते हैं ये करवाए जाएंगे, अगले हफ्ते का फैसला करवाने किया गया है। और ये जो अब इन्होंने दिल की बाईं शरेयान के सही तौर पर काम न करने का इंकशाफ किया, इसमें अभी तक मेडिकल रिपोर्ट्स कोई बाकायदा तौर पर सामने नहीं आई। ये सिर्फ तर्जुमान मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये बयान जारी किया गया है। बहुत शुक्रिया आपका आरिफ मलिक। कराची के इलाके गुलशन मेमार में चोरी का इल्ज़ाम लगाकर एक शख्स पर तशद्दुद वीडियो वायरल हो गई। बिल्डर ने चोरी का इल्ज़ाम लगाकर कबाड़ी पर तशद्दुद किया और फिर पुलिस के हवाले कर दिया। तशद्दुद का निशाना बनने वाले शख्स की अहलिया ने बिल्डर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया है। मजीद जानेंगे आमिर मजीद से। आमिर बताएगा इस हवाले से मजीद। जी बिल्कुल, गुलशन मेमार थारो गोट है, यहाँ पर एक वाकया पेश आया है। बासर बिल्डर है, उसने कबाड़ियों पर इल्ज़ाम लगाया कि 10 बोरी सीमेंट चोरी की है। उसके बाद उनके घर जा पहुँचा और ये कहा कि स्क्रैप का कुछ माल बेचना है। वहाँ पर जाकर जो कबाड़ी है जिसका नाम गाजी अहमद बताया जा रहा है उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद उसको थाना गुलशन मेमार लाया गया और मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो कबाड़िए हैं गाजी अहमद, उनकी जोजा हमारे साथ मौजूद है। आइए इनसे बात करते हैं। शाम को 6 बजे मेरे घर ले को सजे ने रोटी खमदा बैठा हा, आखे ने आते कबाड़ चावन वलाए मैं कनु पैसे मंगेन, मैं को 11,370 रुपया मैं दीते। मोबाइल भी आखे चाड़े, मोबाइल चाड़ दीते में से वलाए को 2 जने गिद्धी ते गन पे बिल्हाने बिल्हा कनी तना थोड़ी देर थी है आखे सही में कुछ कबाड़ में वेंदा घर जणो मेरे बाल परेशान हो सन। इथों ही में को गाल ही देवण पाए गन, मंदे देवण पाए गन, उनको बाद को कुटण पाए गन, मारण पाए गन। जी बिल्कुल बता ये रही हैं तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके बाद ये थाने आई और मुकदमा भी दर्ज नहीं किया गया। लेकिन अब पुलिस ने जो है मुकदमा दर्ज कर लिया है बिल्डर और उसके साथियों के खिलाफ। हमारी बात हुई है तफ्तीशी अफसर से, वो कह रहे हैं कि जो बिल्डर है और उनके साथी हैं उनको हर सूरत में जो है वो गिरफ्तार किया जाएगा। सही, बहुत शुक्रिया आपका। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।